बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दिस इज़ वही शेख फ्रॉम इस्लामाबाद, द कैपिटल ऑफ पाकिस्तान। मुझे बहुत कम हालांकि जिस ऑर्गेनाइजेशन में काम करता रहा इतने साल, थ्री डिकेड से ज़्यादा, लेकिन आज सुबह को तकरीबन 6:45 के करीब मुझे वैसे मुझे कभी सुनने का इत्तेफाक नहीं हुआ, तो 6:45 यानी कि 6:45 के करीब मैंने अपना एक चैनल FM 101 जो है वो मॉनिटर किया। तो बहुत अच्छी उसमें नात हमद वगैरह चल रही थी। उसके बाद 7 बजे भी आई और उसके बाद न्यूज़ जो है उन्होंने न्यूज़ रूम को, जो मास्टर कंट्रोल रूम है, उसके ज़रिए से न्यूज़ रूम को लिंक कर दिया और 7 बजे की ख़बरें आनी शुरू हो गई। उन ख़बरों में एक ख़बर ये थी कि वज़ीर आज़म ने हदायत की हैं वजारत घर वालों को, पता नहीं क्या है उनको, हाउसिंग वालों को, कि फ़ौरी तौर पर अपना घर और ये वो फलाना फलाना। हर वज़ीर आज़म आता है, कोई अपना घर ले आता है, कोई रोशन घर ले आता है, कोई मेरा घर ले आता है, कोई फलां ले आता है। ठीक है, तो इन वज़ीर आज़म साहब को भी फिर एक मरतबा कह लीजिए कि इन्हें एहसास हुआ कि गरीब आदमी के पास छत नहीं है यार, उनके लिए छत का इंतज़ाम करो, क्या टोपी ड्रामा। तो वो बहरहाल 2016 की बात है दोस्तों कि एक उस बल्कि 14 में भी आया था, बल्कि 16 में आया कि अगर आप 19, 20, 21, 22 के हैं तो आप 1-1 लाख रुपया आप जमा करवा दें फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ हाउसिंग अथॉरिटी को। ठीक है जी। और अगर आप 18 से नीचे हैं या 18 वाले हैं तो आप 50,000 रुपये जमा करवा दें। हमने फ़ौरन जनाब दे फॉर्म। बल्कि मेरा एक दोस्त जो था वो अमेरिका गया हुआ था, वहाँ से उसने कहा कि मेरे भी करा दे 50,000 रुपये। मैं उसके 50,000 रुपये अपनी जेब से जो उसने आके मुझे अदा कर दिए। अच्छा, एक और ये है फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ हाउसिंग अथॉरिटी, जो जिसने जो है 14 है, 15 और ये वो। अब आज मैं देख रहा था तो फेसबुक पे उनका पेज है, सड़कें बन रही हैं, CDA ने 14 और 15 पे रोड्स बनानी शुरू कर दी हैं, अपराइजर्स ये वो फलाना ठिकाना, ये पता नहीं किसको देने हैं। लेकिन जिन लोगों ने हज़ारों लाखों फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ ने पैसे जमा करवाए थे, लाख रुपया, उनका आज तक पता नहीं चला क्या है क्या नहीं है। अच्छा, जब इस तरह की चीज़ आती है ना, पैसे लेने हो ना गवर्नमेंट ने, तो हाँ फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ हैं, आपको किसी ने कहा दिया, हाँ बनता है आप लाख रुपए जमा करवाएं। जब पेंशन देने का वक्त आता है या कोई और मराद देने, आप कॉरपोरेशन हैं, आप खुद कमाएं खुद खाएं, आपको हमने कॉरपोरेशन बना दिया, आर्टिकल फलां ABC। इतना तेज़ हैं ये लोग, असम्बली का पता नहीं क्या आर्टिकल काट के ले आते हैं। तो बहरहाल ये है कि इनको भी नहीं पता, सरकारी मुलाजमीन ने 40 साल जो हैं वो जिन फाइलों के साथ ब्यूरोक्रेसी का मुकाबला नहीं कर सकता सियासतदान कितना भी शातिर हो जाए, लेकिन फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉई जो होता है, या जिसे अफसर शाही कहते हैं, जिसको ब्यूरोक्रेट कहते हैं, वो तो फिर मेरे मुँह से कुछ और निकलेगा, वो फ्रांस से जगह से भी फाइल निकाल के ले आता है। अच्छा, एक और टोपी ड्रामा एसोसिएशन है, वो है फेडरल एम्प्लॉइज़ CHS, जिसे कहते हैं फेडरल एम्प्लॉइज़ कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी। इसके अंडर जना गार्डन है, गौरी टाउन है, करंग है, पता नहीं और किसी जगह है, फलाना है। ये एक आला दर्जे की आप कह लें कि निजी लोगों ने मिलके एक वो बनाई हुई है, गवर्नमेंट की शीरबत है, कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ का शेल्टर है। ये एक गवर्नमेंट की से इजाज़त ली हुई है, गवर्नमेंट इसको सुपरवाइज़ करती है, CD भी इसको देखती है। लेकिन इसके ऊपर जो लोग हैं वो जरा यहाँ के, मेरा एक नायब कासद है, मैं उसको जानता हूँ, उसकी ज़मीनें थी यहाँ किसी एक सोसाइटी में। अब वो इस का ये जो हाउसिंग सोसाइटी है उसका पता नहीं जनरल सेक्रेटरी है कि क्या है। ठीक है, इन्होंने इतना लूटा है। अभी इस सोसाइटी की कोई तीसरी दफ़ा इलेक्शन हुआ है, इसके अंदर जितनी भी आती हैं सोसाइटीज़ आती हैं, और दबा के यार प्लाट के ऊपर प्लाट, मकान के ऊपर मकान, प्लाजा के ऊपर प्लाजा, मर गया खप गया, उधर चला गया इधर चला गया, कोई इसको रोकने वाला ही कोई कानून नहीं है। वेयर जो मैं पहली बात कर रहा था, फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ हाउसिंग अथॉरिटी, वो 1.5 लाख रुपये 10 साल हो गए हैं, मैंने करवाए थे 10। परसों मेरे एक दोस्त का फ़ोन आया, रिटायर हो गया मैं, वो भी बहावलपुर से, उनका फ़ोन आया कि सर जी वो एक दफ़ा PHA में पैसे जमा करवाए थे, पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी, उसका क्या बना, उसका पता ही कुछ नहीं है। तो ये लूटने के डिफरेंट मतलब रंग, मुख्तलिफ नाम शनाख्ती कार्ड बना के ये आ जाते हैं, कभी PHA बना के, कभी पाकिस्तान फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ हाउसिंग अथॉरिटी बना के, और कभी फेडरल एम्प्लॉइज़ कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी बना के। इसके अलावा ये तो चले थी, इसके अलावा बेशुमार और बहुत सारी सोसाइटीज़ हैं। मैं उनके ख़िलाफ़ नहीं हूँ, अच्छे लोग भी हैं बीच में, कोई मतलब फैसल टाउन है, मुमताज़ टाउन है, मैं इस्लामाबाद की बात कर रहा हूँ, ऐसे लाहौर में भी होंगे। लाहौर में एक तो वो डूब ही गया था सारा, वो पता नहीं वो भी एक सोसाइटी है क्या है।
جو راوی میں چلا گیا تھا وزیر صاحب کا، علیم کریم صاحب کا، ٹھیک ہے. وہ یا خدا کے لیے یار، ایک بندے کی، ایک فیڈرل گورنمنٹ امپلائیز کی سب سے بڑی خواہش ہوتی ہے جب وہ ریٹائر ہوئے تو اس کو اپنا گھر تو ہو. نہ اس کو اکوموڈیشن دیتے ہیں، نہ آپ اس کو پینشن دیتے ہیں، نہ آپ اس کو میڈیکل الاؤنس دیتے ہیں، نہ آپ اس کو گریجویٹی دیتے ہیں، کچھ بھی نہیں دیتے ہیں. کہتے ہیں جاؤ کر ایک ایک کاٹ کے تعلیم جا کے واہ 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 واہ، کیا بادر ٹوپی میں کہوں گا. تو جو گورنمنٹ وزیر اعظم صاحب نے کہا یہ فوراً تیز کر دیں، اور ساتھ ہی ایک ویڈیو چل گئی جناب یار F-14 میں F-15 میں سڑکیں بن رہی ہیں اور CDA کے صاحب ایک کھڑے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے. وہ ہر دفعہ کھڑے ہوتے ہیں، ہر وزیر اعظم کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. مطلب ان کی سوٹ بدل جاتا ہے، بندہ بدل جاتا ہے، ہوتا وہ اسی کیٹیگری کا ہے. کوئی CDA کا چیئرمین ہوتا ہے، کوئی ڈائریکٹر جنرل ہوتا ہے، کوئی ہوتا ہے. یار یہ غریب لوگ ہیں. یہ سرکاری ملازم جو ہوتا ہے نا بیچارہ، بڑا ہی ایک اپنے آپ کو وہ بابو سے کہتے تھے پہلے زمان میں. بابو مطلب ایک خاندان میں تھا نا، ان سارے پیار ایک پڑ جاتا تھا اس کو بابو کہہ دیتے تھے، اور یا بہو کہہ دیتے تھے. بہو تو ایک بھی ہے نا، میں انہوں نے بہت خبر نہیں کہتا بہو جی تھا، وہ تو خیر کھرب پتیا بہو جی ہیں. میں آئی ٹاکنگ اباؤٹ دا بابوز آف اسلام آباد یا بابوز آف فیڈرل گورنمنٹ یا صوبائی حکومتیں. تو ڈفرینٹ سوسائٹیز ڈفرینٹ بنائی ہوئی ہیں. یار 2016 میں نے پیسے جمع کروائے تھے، میرے ساتھ میرے بہت سارے کولیگز نے جمع کروائے تھے. وہ لاکھوں روپیہ کدھر گیا؟ کوئی خاطر نہیں، کوئی پتر نہیں. ایسے ایک دفعہ بیچ میں خط آ گیا تھا 5-7 سال پہلے، 12.5 لاکھ روپے جمع کروائیں، 12.5 لاکھ روپے جمع کروائیں، وہ مل جائے گا، وہ ہو جائے گا. وہ جو حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت کے ایک ربانی صاحب منسٹر تھے، ان کے دور میں تھا. کسی نے 12.5 بھی جمع کروا دیا. میں نے تو نہیں کرایا، نہ 12.5 والے کو ملا ہے، نہ لاکھ والے کو ملا ہے. تو براہ کرم یہ ان سوسائٹیز کے لیے کوئی ایک وہ رکھیں، بیلنس کوئی رکھیں. DHA کا اپنے معاملات ہیں، بحریہ کے اپنے، بحریہ کا بھی رولے بن گئے ہیں، ہم لوگ وہاں بھی ڈرتے ہیں، ٹھیک ہے. سو میری مطلب یہ ہے کہ فیڈرل امپلائیز کوآپریٹیو ہاؤسنگ سوسائٹیز کی پہ بھی نظر رکھنے کی ضرورت ہے. بڑی لوٹ مار ہے، میں آئی وٹنس ہوں، ثبوت چاہیے میرے سے رابطہ کر لیں. فیڈرل گورنمنٹ امپلائیز ہاؤسنگ اتھارٹی، جس میں نے خود پیسے جمع کرائے، میرے پاس ڈاکومنٹس ہیں نہیں ہیں. اور PHA کا پتہ ہی کوئی نہیں ہے، رجسٹریشن بھی کرائی، پیسے بھی دیے، یہ بھی کیا وہ بھی کیا. تو کوئی یہ وزیر اعظم صاحب آپ ماشاء بہت ایک فاسٹ سپیڈ پہ جاتے ہیں، فوراً تیز کریں، جلدی کریں، ٹھیک ہے. راتوں رات سڑک بن جائے گی، اگلے دن 19-23 دن ٹوٹ بھی جائے گی. تو یہ ہے کہ آپ اس ہاؤسنگ اتھارٹیز کے لیے کوئی ایک اتھارٹی کو کمیٹی بنائیں کہ لوگوں کے پیسے خربوں روپے لیا ہے، کدھر کیا ہے، حساب دیں. یہاں نہیں دیں گے تو وہاں 6x6 ہی ہوتے ہیں نا، جنہیں لیٹر ہیں جا کے، ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ معافی دے، سب کو معاف کرے. وزیر اعظم صاحب آپ کی نیت میں ہمیں شک نہیں ہے، لیکن شک ہے بھی ہے. اگر ہے تو اس کو حل کیجئے، اور ہم پھر آپ کہیں گے کہ یس وزیر اعظم. ادروائز ووٹ ہم نے آپ کو نہیں دینا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. 45-47 کو تو ووٹ کبھی ملے گا ہی نہیں، نہ نائب کا صد دے گا، نہ کوئی 22ویں گریڈ کا دے گا، نہ حضرت سروس دے گا، نہ ریٹائرڈ دے گا، ٹھیک ہے. میں غصے میں نہیں ہوں، بڑی سینسبلی ہوش و آواز پہ بات کر رہا ہوں. ٹیک کیئر، اللہ حافظ، بائے بائے. وحید شیخ اسلام آباد سے آپ سے اجازت چاہتا ہے. السلام علیکم.